बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाइसिस बुर्ज हूत पाइसियंस साल 2026 ये एक बड़ी तब्दीली का साल रहेगा। ये साल आपको तोड़कर नहीं बल्कि आपको निखारेगा। आप अपने उसूल बदलेंगे, आपकी डेफिनेशन बदल जाएगी और आप अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अब वापस लेंगे। अगर आप अब तक किसी के हुक्म पर ज़िंदगी गुजारते आ रहे हैं तो ये वक्त साल 2026 का जो वक्त होगा, इस वक्त में आप लोग अपनी मर्ज़ी से, अपनी सोच, अपनी बसीरत से अपनी उसूल तय करेंगे और उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। क्योंकि ये साल आपको सिखाएगा, आपको कहेगा कि अपनी जगह बदलो, अपनी आवाज़ पहचानो, जो बन रहे हो या जो आप हो उसे कबूल करो और आगे बढ़ो। देखिए, साल 2026 ख्वाबों को तोड़ने के लिए नहीं आया बल्कि ये ख्वाबों को हकीकत बनाने आया है। ये साल कमज़ोरी नहीं बल्कि आपकी ताकत बनाने आया है। साल 2026 का आगाज़ आप लोगों के लिए थोड़ा संजीदगी वाला माहौल बनाएगा। गैर ज़रूरी किस्म के लोग आपसे दूर होना शुरू हो जाएंगे या आप उनसे दूर होना शुरू हो जाएंगे। नेगेटिव किस्म के लोग या ऐसे तमाम लोग जिनके साथ आपकी एनर्जीज मैच नहीं करती, आप उनसे दूर हो जाएंगे। तो जो कमज़ोर रिश्ते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। गैर वाज़े किस्म की जो रास्ते हैं या आप कोई अगर ऐसा काम कर रहे हैं कि जिसमें आप लोगों का फोकस नहीं है या आप लोगों को क्लैरिटी नहीं मिल रही, तो जो मुबहम रास्ते हैं वो बंद होना शुरू हो जाएंगे जनवरी और फरवरी में। वैसे इन 2 महीनों में ही आप लोग बदलना शुरू हो जाएंगे, खुद को बदलता हुआ महसूस करेंगे। आपकी सोच के अंदर पुख्तगी आएगी, आपके फैसलों में वज़न होगा, आपकी बातों में ठहराव पैदा होगा। ये वो वक्त होगा कि जब आप कह सकेंगे कि अब बस मैं खुद को ज़ाया नहीं करूँगा या ज़ाया नहीं करूँगी। अब देखिए, ये टाइम जो है आपको एक क्लैरिटी भी देगा। अगर 2011 से लेकर अब तक आप लोग कंफ्यूज रहे हैं, आप लोग अपनी बातें नहीं मनवा सके, आप लोगों की सोचें मुबहम रही हैं, आप अपने ख्वाबों पर काम नहीं कर पाए या आपके ख्वाब पूरे नहीं हो सके, तो अब आप लोगों के सामने चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि नेपच्यून की पोजीशन आप लोगों के लिए बहुत बेहतर होना शुरू हो जाएगी। साल के शुरू में जो रिश्ते हैं वो थोड़े खामोश रहेंगे, मोहब्बत के रिश्ते, लेकिन आप लोग जज्बाती ज़्यादा रहेंगे। ख़ास तौर पर पहले 3 महीनों में आप लोग ये सोचेंगे, ये देखेंगे कि क्या जो आपके साथ लोग जुड़े हुए हैं या जिनके साथ आपके ताल्लुकात हैं, चाहे मोहब्बत का है चाहे दोस्ती का है, क्या वो बंदा या वो बंदी सिंसियर है या नहीं है। एक तो आप इस बारे में अपने अंदर ही अंदर सोचना शुरू कर देंगे और इसी वक्त में कुछ नेगेटिव चीज़ें, कुछ पुरानी बातें, पुरानी यादें, पुराने ज़ख्म भी ताज़ा होंगे। पुरानी यादें आपको सताएंगी, चाहे वो अच्छी हैं या बुरी हैं। अगर अच्छी यादें हैं तो आपके रिश्तों को मजबूत करेंगी, अगर वो यादें किसी ज़ख्म के जैसी हैं तो रिश्ते कमज़ोर होंगे और टूट जाएंगे। तो जो कमज़ोर रिश्ते हैं, जैसे मैंने पहले बताया, वो टूट जाएंगे। मार्च के बाद आप लोगों के रिश्तों के अंदर क्लैरिटी आएगी, बातचीत बढ़ेगी, गुर्बत बढ़ेगी, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, छोटी छोटी खुशियां आप इंजॉय करने लगेंगे। अगस्त और सितंबर ये 2 महीने, इन 2 महीनों में मोहब्बत के रिश्ते मज़ीद मजबूत होंगे। अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो अगस्त और सितंबर इन 2 महीनों में आप शादी का फैसला कर सकते हैं या आप अपनी शादी की बात को आगे बढ़ा सकते हैं। ये देखो, ये जो टाइम है ना, अगस्त और सितंबर, ये टाइम आप लोगों को प्रैक्टिकली एक्शन लेने का कहेगा, ख्वाबों ख्यालों से निकल के आपको आगे बढ़ने का कहेगा। तो अगर आप सिंगल हैं तो साल 2026 आपकी ज़िंदगी बदल देगा। साल के शुरू में आपके म्यार बदलेंगे। पहले जो चल रहा था आपको अगर कबूल नहीं है तो आप उसे छोड़ देंगे। जनवरी से मार्च तक पुराने रिश्ते याद तो आएंगे, लेकिन अगर रिश्ता अच्छा है तो आपके साथ चलेगा, रिश्ता कमज़ोर है तो टूट जाएगा। तो ये वक्त कमज़ोरी वाला वक्त नहीं है, ये वक्त क्लैरिटी वाला, मुस्तकबिल बनाने वाला वक्त है। क्योंकि मार्च के बाद
آپ کے تعلقات کے اندر بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ مارچ، اپریل، مئی، جون یہ محبت کے حوالے سے بہت طاقتور مہینے ہیں، محبت کے رشتوں کو بہت بہتر بنائیں گے۔ اور اگست، سپٹمبر یہ وہ وقت ہوگا جب آپ کے رشتے مضبوط ہو جائیں گے۔ محبت شادی میں بدل سکتی ہے، یا اگر آپ سنگل رہیں اگست تک تو اگست میں آپ کی زندگی میں کوئی ایسا شخص آ سکتا ہے یا آ سکتی ہیں جو سمپل ہوں گی، سیکیور ہوں گی۔ جوش بے شک کم ہوگا، لیکن اس رشتے کے اندر سکون تھوڑا زیادہ ہوگا۔ آپ کو احساس ہوگا کہ یہی سکون، یہی محبت ہے۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کے لیے بھی سال 2026 ایک حقیقت کا سال ہوگا۔ جنوری سے لے کر اپریل تک گھریلو ذمہ داریاں بڑھے گی، گھر پر آپ لوگوں کی توجہ زیادہ رہے گی، باتیں کم ہوں گی، سوچیں زیادہ ہوں گی اور پریکٹیکل بھی زیادہ ہوگا۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ کو رشتہ محض جذبات سے نہیں بلکہ اپنے عمل سے نبھانا ہوگا۔ اگست اور سپٹمبر یہ 2 مہینے شادی شدہ زندگی کو بہت بہتر بنائیں گے۔ اگر کچھ غلط فہمیاں تھیں تو اگست اور سپٹمبر میں غلط فہمیاں ختم ہو جائیں گی، رشتے مضبوط ہوں گے، بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ کریئر، جاب اور کاروبار کی اگر ہم بات کریں یا پیسے کو اگر ہم دیکھیں تو فروری سے آپ لوگوں کے مالی معاملات کے اندر تیزی بھی آئے گی، لیکن یہ پیسے کی امتحان کا وقت بھی ہوگا۔ امتحان اس لیے کیونکہ اس عرصے میں آپ کو پیسہ کنٹرول کرنا ہوگا، اپنے اخراجات کنٹرول کرنے ہوں گے۔ فروری کے درمیانی دنوں سے آپ لوگوں نے کوئی بھی رسکی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، جیسے لاٹری، پرائز بانڈ، سٹاک مارکیٹ، ایسی جگہوں پر آپ نے پیسہ نہیں لگانا۔ ایسی کسی بھی جگہ پر آپ نے پیسہ انویسٹ نہیں کرنا جہاں پیسہ ڈوبنے کا خطرہ ہو۔ مارچ سے لے کر جون تک آپ کے کام آہستہ آہستہ تیز ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کے کاموں کے اندر مضبوطی آنا شروع ہو جائے گی، آپ کو لیڈ کرنے کا موقع ملے گا۔ اب دیکھیے، اگر آپ ٹیم کے اندر رہتے ہوئے کام کر رہے ہیں تو مارچ سے جون تک آپ کو اسی ٹیم کا لیڈر بھی بنایا جا سکتا ہے۔ آپ کے جو سینئرز ہیں وہ بھی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ جون میں جوپیٹر کی پوزیشن بہت اچھی ہو جائے گی، تو گرمیوں کا موسم آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہوگا، خاص طور پر کام کی جگہ پر۔ جاب کر رہے ہیں تو آپ کے کاموں کی تعریف کی جائے گی۔ اگر پہلے کاموں میں کچھ رکاوٹیں تھیں تو اب کاموں میں آسانیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ بے روزگار ہیں تو آپ کو نئی جاب کی آفر آ جائے گی، تو نئے کام شروع کرنے کے لیے بھی ٹائم اچھا ہوگا، اور پرانے کاموں کو بہتر بنانے کے لیے بھی جون کے بعد آپ لوگوں کے پاس ایک اچھا ٹائم آ جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، جیسے اگر آپ آرٹسٹ ہیں، میوزک انڈسٹری کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ رائٹر ہیں، آپ کاؤنسلنگ کا کام کرتے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، یا آپ کوئی نرس ہیں، یا آپ ہیلنگ کا کام کرتے ہیں، ٹیچر ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم رہے گا۔ یا پھر اگر آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے تو بھی یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹائم رہے گا۔ جون سے لے کر سپٹمبر تک یہ ایک ایسی ٹائم بریکٹ ہے کہ اس عرصے میں آپ لوگوں کی آمدن بہت بہتر ہو جائے گی۔ آپ لوگ یوں کہہ لیں کہ پچھلے جتنے بھی دکھ ہیں وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے پہلے 6 مہینے جو ہیں خاص طور پر یہ آپ کو فوکس بہتر کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کا فوکس بہتر نہیں ہوگا۔ اپریل کے بعد ویسے آپ کی سمجھ بوجھ میں اضافہ تو ہوگا، لیکن اصل معاملات سپٹمبر کے بعد سے کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کا فوکس سپٹمبر کے بعد بہت اچھا ہو جائے گا۔ وہ تمام لوگ جو کسی دوسرے ملک جا کے کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے اپریل کے بعد ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ یا پھر اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کو سفر کرنا پڑتا ہے تو اپریل کے بعد کا ٹائم اچھا رہے گا۔ اور اگر آپ پہلے سے کسی دوسرے ملک میں رہ رہے ہیں اور وہاں پر کسی کام میں کوئی رکاوٹ ہے تو آپ لوگوں کو سپٹمبر کے بعد کوئی بڑی کامیابی مل سکتی ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے، بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزارے اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے۔ تو اوورآل یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا۔
कुछ बड़े फैसले करने का टाइम रहेगा। तो एस्ट्रोलॉजी का रीडिंग्स देने का मकसद ही ये होता है कि आपको बताया जाए कि आपकी ज़िंदगी में जो अच्छे पॉइंट्स कहाँ पर हैं। अब ये सैयारों की एनर्जीज हैं जो कि आप लोगों के लिए बहुत प्रोडक्टिव हैं। तो इस अरसे में अगर आप लोग दुरुस्त फैसले करते हैं तो आप लोगों को कम वक्त में ज़्यादा पैसा कमाने का मौका मिलेगा, बल्कि ज़िंदगी बदलने का मौका मिलेगा। और हाँ, अगर आप अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, अपने आने वाले सालों के बारे में जानना चाहते हैं कि आपको कौन सा काम कब किस वक्त करना चाहिए, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज।